शैतान है मैं बसमिल्लाह रहमान रहीम। नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। उम्मीद करता हूँ आप मेरी इस वीडियो को भी इसी तरह पसंद करेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स करेंगे जिस तरह मेरे पिछले तमाम वीडियोस का पसंद किया और कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स किए। नाज़रीन, मैं सोच रहा था कि वीडियो किस मौजू पे बनाई जाए। फिर आज सुबह बहुत शुक्रिया इन बच्चों का, ये सामने आवाज़ें भी आ रही होंगी, ये तो मैंने कहा आज यही मौजू सेलेक्ट करते हैं। असल में हमारी बदकिस्मती ये है कि सबसे अहम काम बहैसियत मुसलमान जो हमारी ख़ास कर माओं पे, हमारी बहनों पे, हमारी बेटियों पे नाफज किया कुदरत ने कि बच्चों की तरबियत, वही हम नहीं करते। अब देखें सुबह सुबह ये बच्चे बाहर निकल के शोर कर रहे हैं, ये नज़र आ रहा होगा। बल्कि अभी तो फिर थोड़ा सा यानी कि सूरज निकल आया, ये यकीन माने सुबह बाद का सूरज भी निकलता नहीं निकलता और ये इस घर वाले बच्चे बाहर निकल के शोर कर रहे होते हैं। यानी अभी तो सूरज ये सामने आ गया, ठीक है। और फिर हम मुआज़ना करते हैं सिविलाइज्ड मुल्कों से कि जी वो ऐसे तो वो ऐसे। तो भैया उन्होंने अपने बच्चों पे अपने सबसे पहले जो तरबियत की है वो बच्चों की है, ठीक है। उन्होंने बच्चों की तरबियत की है, अपना माशरा इस्टेब्लिश किया है और एक कानून वज़ा किए हैं। वहाँ पे किसी भी जगह आप देखें ऐसे बाहर निकल के शोर नहीं कर सकते। सिविलाइज जितने भी मुल्क हैं वहाँ बच्चे, बल्कि बच्चों के पास टाइम ही नहीं होता ऐसे बाहर निकल के शोर करने का। वो अगर बाहर निकलेंगे भी तो वो उसे पार्क में ले जाएंगे, ठीक है, वो होटलों में ले जाएंगे, रेस्टोरेंट में ले जाएंगे। उसके अलावा बच्चे सारा दिन मसरूफ़ होते हैं। बच्चे सारा दिन जो है ना अपना या सुबह पढ़ेंगे या अब इधर से पता नहीं कौन सी क्या कि किस तरह से। ये देखें नीचे हमारे बच्चे माशाल्लाह। एक तो वैसे ही यहाँ बच्चों की तादाद इतनी है कि एक घर में 10-10 बच्चे, एक घर में 8-10 तो मामूली बात है, ठीक है। और उसके अलावा सबसे बड़ा जुल्म ये है कि उनको बच्चों की तरबियत ना होना। अब हम हवाला देते हैं जापान की। उस दिन बड़े फ़ख्र से हमारे जामिया मस्जिद के इमाम साहब भी जापान की मिसाल देते थे। और जी जापान ना मैं पढ़िया तो इंज होते थे बच्चे तो इंज। वो खुदा के वक्त मेरा बहुत दिल किया मैं उसी इमाम साहब से पूछूं कि सबसे पहले तो आप अपने मदरसों का हाल देखो, वहाँ के बच्चे कितने बदतमीज़, कितने नालायक और कितने अनट्रेंड बच्चे हैं कि बाहर निकलते ही धींगा मुश्ती पे शुरू हो जाते हैं। वो एक मिसाल मुझे हो रहा है कि मोहल्ले में 2 ही बंदों के जो है ना अपना बच्चे जो है ना वो बदतमीज़ या शरारती होंगे, एक मौलवी का दूसरा मास्टर का। और ये हकीकत बात है। असल में चीज़ ये है कि तरबियत जो हमें कहा गया है इस तरबियत पे वो अमल करते हैं, फिर कहते हैं ये हमारा माशरा बिगड़ा हुआ है। अब जब हमारे बच्चों की तरबियत नहीं होगी, इसमें हम ये देख लेना, ये मिसाल दूँ और यकीन माने फिर ये बच्चे बड़े हो गए ना इतनी इतनी गलीज़ गालियाँ दे रहे होते हैं। और किसे दे रहे होते हैं? भाई बहन को दे रहा होता है, माँ को दे रहा होता है और छोटे भाइयों को दे रहा होता है। और पंजाबी तो वैसे ही मशहूर है, तेरी माँ दी, तेरी भैन दी तो तेरी धी दी, ठीक है ना। मैंने आगे भी एक दफ़ा इस पे क्लिप बनाया था कि जितने इंतहाई माजे के साथ इस हवाले से जितने हमारे ये पंजाबी भाई, मैं ख़ुद लाहौर का रहने वाला हूँ, 55 साल हो गए मुझे लाहौर में, लेकिन मैं अपने आप को क्यों एबटाबाद का कहलवाता हूँ? क्योंकि मैं शर्मिंदगी के साथ कहलाता हूँ कि और किसी सूबे में इतनी गालियों की भरमार नहीं है जितनी ये पंजाब में, और उसमें भी खुसूसन ये लाहौर में। इसलिए मैं शर्मिंदगी के साथ जो है ना वो करता हूँ कि मैं जी एबटाबाद का हूँ, वरना बेसिकली मैं लाहौर का हूँ, लाहौरिया हूँ। क्योंकि मेरी पैदाइश लाहौर में हुई, 55 साल मैंने इधर गुजारे, तो मेरे पास एक सर्टिफिकेट है। लेकिन सिर्फ इसी शर्मिंदगी के साथ मैं जो भी कहता मैं कह जी मेरा तलक एबटाबाद से है। वजह यह है कि यहाँ पे कोई तरबियत नाम की कोई चीज़ नहीं है। रात को अक्सर हमारे अब
یہ ادھر دیکھ لیں اس گلی میں، ٹھیک ہے، رات کو 11 بجے کے بعد باہر شور شرابہ شروع ہو جائے گا۔ واحد ہماری ماشاءاللہ گلی نمبر یہ 4 چھوٹا سا ایسا، یہ اس میں 11 بجے جیسے ہی 11 بجیں گے یعنی سونے کا وقت ہوگا، یہاں شور شرابہ شروع ہو جائے گا۔ اور اس گھر کا میں نے بتایا صبح اکثر اذانوں کے بعد جو ہے نا یہ اٹھا کے محلے میں باہر نکال دیتے ہیں کہ کرو شور جتنا مرضی، ہمیں سونے دو۔ یہ نہیں سوچتے کہ اس محلے میں باقی بھی سو رہے ہوں گے۔ تو جب تک ہم ارلی سٹیج پہ بچوں کی تربیت نہیں کریں گے نا، یہ معاشرہ بگڑتا رہے گا، اس معاشرے کا یہی حال ہوگا۔ اس لیے خدا را میرے خاص کر اپنی ماؤں بہنوں سے التماس ہے کہ ان بچوں کی تربیت کریں۔ اور جو حقوق العباد کہا گیا نا، دیکھیں ہم حقوق العباد کا بھی جب تک نہیں کریں گے، کیا کہتے ہیں اپنا دوسروں کا خیال نہیں رکھیں گے نا، حقوق العباد کا خیال نہیں رکھیں گے، تو پھر یہ حقوق العباد کا خیال رکھیں گے تو اسی میں تربیت ہو جائے گی۔ ان بچوں کو گھر میں رکھیں، ان بچوں کو سویلائز بنائیں، ان بچوں کو کی تربیت اچھے طریقے سے کریں تاکہ یہ اچھے شہری بنے، نہ کہ یہ صبح صبح باہر نکل کے گلیوں میں جو ہلڑ بازی کرتے ہیں، بعد میں پھر یہ ایسے ہی آوارہ بنتے ہیں کیونکہ ان کی تربیت نہیں ہوئی ہوتی۔ لڑائی جھگڑے، چوری چکاری، جیسے آج کل کراچی کے بعد لاہور میں بھی شروع ہو گیا، ٹھیک ہے۔ ان بچوں کی جب تک تربیت نہیں ہوگی پھر یہ ایسے ہی بنیں گے۔ تو اس لیے میں یہ چھوٹا سا پیغام چھوٹی سی میرے ذہن میں آیا تو میں ان کا ویڈیو بنا لوں کہ خدا را اپنے بچوں کی تربیت کریں اگر اس پاکستان کو آپ لوگوں نے بہتر بنانا ہے، ورنہ یہ جتنا گندہ ہو چکا ہے، جتنا یہ گر چکا ہے، جتنا یہ بدنام ہو چکا ہے، اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا۔ یہ تو یہ گرتی ہوئی دیوار کو ایک دھکا اور دو وہ صاحب ہو گیا کہ یہاں جتنی بدتمیز، جتنا بد اخلاق، جتنے جو ہے نا اپنا یعنی ایسے جتنے بھی الفاظ ہیں وہ پاکستان پہ آپ لگا سکتے ہیں۔ وجہ کیا ہے کہ اشرافی بدماشیوں نے تو کچھ کرنا ہی نہیں ہے، ان کے بچے باہر پڑھ رہے ہیں، ان کے سوسائٹیاں باہر ہیں، گھر باہر ہیں، یہاں تو وہ چھٹیاں گزارنے آتے ہیں۔ لیکن ہم اکثریت جو اس ملک میں رہ رہے ہیں یعنی 90 سے 95% لوگ، ہم بھی نہیں دھیان دیتے کہ اس ملک میں سدھار کیسا ہو۔ سدھار ایسی ہوگا کہ ان بچوں کی ہم تربیت کریں گے ارلی، یہ تربیت پھر جا کے تقریباً 15-20 سال لگیں گے اس کیا کہتے ہیں اپنا ملک کو اٹھنے میں۔ اور ایسے دیکھیں اب سب سے پہلے تو میں بڑوں کو جیسے اکثر کہتا ہوں کہ اب یہ الیکشن آ رہے ہیں ماشاءاللہ، یہ 8 فروری کو، تو بھرپور طریقے سے سب سے پہلے تو جو ہے نا یہ الیکشن میں حصہ لیں اور کوشش کریں کہ اچھے سے اچھے بندے کو ووٹ ڈالنے کے بغیر پارٹی بازی کو اٹھا کے گڑھے میں پھینک دیں۔ یہ تربیت کا پہلا عنصر ہوگا۔ پھر بچوں میں یہ عادت ڈالیں کہ جناب کوئی ہماری نون لیگ، کوئی ہماری پیپل پارٹی، کوئی تحریک انصاف نہیں ہے، جو اچھا بندہ ہے، جو پاکستان کے حق میں بولے اسے آپ ووٹ ڈالیں۔ تو دیکھیں انشاءاللہ پاکستان کی جو ہے نا اپنا کیسے قسمت بدلتی ہے۔ اب تو ماشاءاللہ جیسے بدلی ہوئی ہے یہ آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ امید کرتا ہوں جی آپ لوگ کم از کم ایک دفعہ اس بارے میں ضرور سوچیں گے اور اپنے بچوں کی پرورش میں صرف یہ ماں کے بات نہیں ہے، باپ کا بھی ہے، دونوں مل کے جب تک بچے کی تربیت نہیں کریں گے اس وقت تک جو ہے نا اس ملک کا کچھ نہیں بنے گا۔ اجازت چاہتا ہوں جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔